बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद अहमद अली। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। इंसदादे पोलियो के लिए खिदमात का एतराफ़। सदर आरिफ अलवी ने बिल गेट्स को हिलाल पाकिस्तान अवार्ड से नवाजा। वज़ीर आज़म का बिल गेट के एजाज़ में जोहराना। इमरान खान कहते हैं पाकिस्तान पोलियो के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। आलमी बरादरी अफगान अवाम के बहरान से बचाने के लिए किरदार अदा करे। पीटीआई सिंध में ओहदेदारों के इंतखाबात पर इख्तलाफात। इस्तीफों की लाइन लग गई। पार्टी ओहदों पर नामजदगी के चंद घंटे बाद ही अपोजिशन लीडर हलीम आदिल शेख मुस्ताफी। मरकजी जनरल सेक्रेटरी को इस्तीफा इरसाल कर दिया। अली जुनेजो नायब सदर, सीनियर सदर सैयद ताहिर शाह भी ओहदे से मुस्ताफी हो गए। अवामी बुनियादी मसाइल के हल में किरदार अदा करना मंशूर का हिस्सा है। हमेशा आवाम के मुफाद को तरजीह दी। चौधरी परवेज इलाही कहते हैं जल्द सियासी बादल छट जाएंगे और मौसम साफ हो जाएगा। FIA की शहबाज शरीफ के खिलाफ केस की तैयारी। इसहाक डार का अकाबली बयान बतौर गवाही पेश करने का फैसला। चलान में इंकशाफ हुआ इसहाक डार ने शहबाज शरीफ के खिलाफ अकाबली बयान दिया। पनामा JIT रिपोर्ट में भी इसहाक डार के बयान को बतौर सबूत पेश किया गया। तालीम का बुनियादी मकसद कौम की तामीर है। रियासत मदीना के उसूलों पर चलने वाला मुल्क कामयाब होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने तलबा के लिए स्कॉलरशिप कंप्लेंट पोर्टल का इजरा कर दिया। कहते हैं तलबा ने कई बार शिकायत की कि उन्हें नज़रअंदाज किया गया। हुकूमत संभाली तो अंदाजा नहीं था कि कितनी स्कॉलरशिप दी जानी चाहिए। कानून के बगैर रियासत कायम नहीं रह सकती। मुल्क में कानून की बालादस्ती लाजमी है। बिलावल भुट्टो जरदारी का लाहौर बार से खिताब। कहते हैं हमें इदारों को बेहतरी के लिए काम करना होगा। पार्लियामेंट में इस वक्त बदतरीन दौर है। आज मुल्क जमहूरियत से दूर हो रहा है। नैब कानून में तरमीम से मुतालिक हुकूमत के दोनों बिल कसरत राय से मंजूर। कौमी असम्बली कायमा कमेटी कानून इंसाफ में अपोजिशन को बड़ा धचका। हुकूमत नैब बिल के तमाम शिक्कों पर एतमाद में ले। अपोजिशन का मुतालबा। पीपल्स पार्टी के कादिर मंदुखेल और PTI रुकन अताउल्ला में तल्ख जुमलों का तबादला। मुल्क में कोरोना वायरस से मजीद 40 अफराद जान से गए। 2870 नए मरीज रिपोर्ट। कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 5.5% रही। महकमा सेहत के मुताबिक जेहलुम में कोरोना की शरह 0 रही। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे लेकिन एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आज़म का कहना है कि तुलबा की शिकायत पर स्कॉलरशिप का जदीद निज़ाम मुतारिफ करवाया। स्कॉलरशिप के जरिए तालीमी निज़ाम मुतासर करवा सकते हैं। तालीम की बुनियादी मकसद कौम की तामीर है। हुकूमत संभाली तो अंदाज़ा नहीं था कितनी स्कॉलरशिप्स दी जाएंगी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस्लामाबाद में मुल्क भर के तुलबा के लिए स्कॉलरशिप कंप्लेंट पोर्टल का इजरा कर दिया।
اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ نوجوانوں کو ریاست مدینہ کے اصولوں سے روشناس کرانا ہمارا فرض ہے۔ وزیر اعظم پاکستان نے کہا کہ کئی مضامین میں پاکستان کی اہمیت ختم ہو گئی، کئی مضامین کے لوگ پاکستان میں ملتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ حکومت میں آئے تو اسکالرشپ سے متعلق شکایات موصول ہوئیں۔ طلباء نے کئی بار شکایت کی کہ ہمیں نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ طلباء کی شکایت پر اسکالرشپ کا جدید نظام متعارف کروایا۔ مائیکروسافٹ کمپنی کے سی ای او بل گیٹس کو ہلال پاکستان کے ایوارڈ سے نوازا گیا۔ ایوان صدر میں منعقدہ تقریب میں صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے بل گیٹس کو ہلال پاکستان کا ایوارڈ دے دیا۔ بل گیٹس کو پاکستان میں پولیو کے خاتمے میں کردار ادا کرنے پر ایوارڈ دیا گیا۔ وزیر اعظم کی جانب سے بل گیٹس کے اعزاز میں ظہرانہ دیا گیا۔ وفاقی وزراء شوکت ترین، اسد عمر، فواد چودھری، خسرو بختیار، فیصل سلطان نے شرکت کی۔ ظہرانے میں وزیر اعظم آزاد کشمیر بھی موجود تھے۔ وزیر اعظم عمران خان اور بل گیٹس کے درمیان ون آن ملاقات بھی ہوئی، جس میں دوران پولیو کے خاتمے سمیت دیگر اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ بل گیٹس نے دورے پر مدعو کرنے اور گرموشی میں مہمان نوازی پر وزیر اعظم کا شکریہ ادا کیا۔ پولیو سے نمٹنے کے لیے پاکستانی قیادت، ہیلتھ ورکرز اور والدین کی انتھک محنت کو سراہا گیا۔ مائکرو سافٹ ویئر کے بانی بل گیٹس نے این سی او سی کا دورہ بھی کیا، اسد عمر اور ڈاکٹر فیصل سلطان سے ملاقات کی۔ بل گیٹس نے سمارٹ اور مائکرو سمارٹ لاک ڈاؤن حکمت عملی سمیت دیگر اقدامات کو سراہا۔ انہوں نے کرونا اور ویکسینیشن مہم پر خیالات کا اظہار کیا۔ ایف آئی اے نے شہباز شریف کے خلاف مضبوط کیس کی تیاری کر لی۔ اسحاق ڈار کے اقابلی بیان کی شہباز شریف کے خلاف بطور گواہی پیش کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ چلان میں انکشاف ہوا، اسحاق ڈار نے شہباز شریف کے خلاف اقابلی بیان دیا۔ پاناما جی آئی ٹی رپورٹ میں بھی اسحاق ڈار کے بیان کو بطور ثبوت پیش کیا گیا۔ شہباز شریف نے بطور وزیر اعلیٰ بحرینی شہریت کے نام پر ناکامی اکاؤنٹ کھولے۔ اسحاق ڈار کے اقابلی بیان آج تک کسی عدالت فورم پر واپس نہیں لایا گیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے کہا ہے کہ افغان بھائیوں کی مشکلات میں پاکستان افغانستان کی شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ اسد کیسر نے پاکستان افغانستان مشترکہ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان اور افغانستان کی ترقی اور خوشحالی ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہے۔ پاک افغان پارلیمانی فرینڈشپس گروپ کی ایگزیکٹو کمیٹی نے دو طرفہ عوامی سطح پر رابطوں میں تیزی لانے کے لیے اہم کردار ادا کیا ہے۔ اسپیکر نے کہا کہ پاک افغان ٹرانزٹس کو مستحکم بنانے کے لیے ایگزیکٹو کمیٹی نے قابل ستائش کردار ادا کیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے کہا کہ خطے کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دونوں ممالک کو مشترکہ حکمت عملی اپنانی ہوگی۔ افغانستان اور پاکستان کو مل کر آگے بڑھنا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف سندھ میں تنظیمی اختلافات کھل کر سامنے آ گئی۔ پی ٹی آئی سندھ کابینہ کی تشکیل کے اعلان کے ساتھ ہی استعفوں کی لائن بھی لگ گئی۔ آپ کو بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی صوبائی کابینہ اور ضلعی عہدیداران کا نوٹیفیکیشن جاری ہوتے ہی متعدد پی ٹی آئی عہدیدار اپنی عہدوں سے مستعفی ہو گئے۔ اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی حلیم عادل شیخ نے پارٹی کے سینئر نائب صدر کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ علی جنیجو نائب صدر، سینئر نائب صدر سید طاہر شاہ بھی عہدے سے مستعفی ہو گئے ہیں۔ استعفوں کے متن میں لکھا گیا ہے کہ مصروفیات کے سبب عہدے کی ذمہ داری پوری نہیں کر پائیں گے، تاہم ایک کارکن کے طور پر خدمات کی انجام دہی جاری رکھیں گے۔ اور ناظرین، قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے قانون و انصاف کا اجلاس ہوا۔ نیب قانون میں ترمیم سے متعلق حکومت کے دونوں بل کثرت رائے سے منظور ہو گئے۔ اپوزیشن نے بل کی منظوری پر احتجاج کرتے ہوئے کمیٹی اجلاس سے واک آؤٹ کیا۔ اجلاس میں پیپلز پارٹی کے قادر مندوخیل اور پی ٹی آئی رکن عطا اللہ کے درمیان تلخ جملوں کا تبادلہ بھی ہوا۔ وزیر قانون فرغ نسیم نے بل منظوری کرنے پر چیئرمین کمیٹی ریاض فتحانہ کو خراج تحسین پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ ترامیم پاکستان کے لیے ہے، کسی کی ذات کے لیے نہیں ہے۔
सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद ने कहा है कि दही इलाका जात की आवाम को सेहत की बेहतर सहूलियात फराहम करना हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद ने इस सिलसिले में रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी में अहम इजलास की सदारत भी की। इजलास में वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर उमर और सीनियर प्रोफेसर्स ने शिरकत की। डॉक्टर यास्मीन राशिद ने इजलास के दौरान मियाँ वाली, अटक और चकवाल के आवाम को सेहत की बेहतर सहूलियात देने के लिए आउट रेंज प्रोग्राम का तफसीली जायजा लिया। वाइस चांसलर रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर उमर ने इजलास के दौरान वजीर सेहत पंजाब को आउट रेंज प्रोग्राम की तफसीलात से आगाह किया। डॉक्टर यास्मीन राशिद ने इजहार ख्याल करते हुए कहा कि आवाम को सेहत की बेहतर सहूलियात फराहम करने में आउट रेंज प्रोग्राम इंतहाई कारआमद और मुआविन साबित होगा। सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद का मजीद कहना था कि आज से पहले किसी हुकूमत ने पंजाब के दही इलाका जात की आवाम को सेहत की बेहतर सहूलियात फराहम करने का नहीं सोचा था। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पंजाब के दही इलाका जात की आवाम को सेहत की बेहतर सहूलियात फराहम करने की हिदायत की है। तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसन खावर का कहना है कि हुकूमत नवाज शरीफ को वापस ला रही है। हसन खावर ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार नंबर 1 वज़ीर आला हैं। उस्मान बुज़दार हुकूमत ने नून लीग की तरफ से सिर्फ मखसूस इलाकों पर नहीं बल्कि पूरे पंजाब की तरक्की पर जोर दिया है। बगैर फोटो शूट के बेहतरीन कारकर्दगी से वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने वज़ीर आज़म और कौम के दिल जीत लिए हैं, लेकिन अपोजिशन परफॉर्मेंस पर नहीं बल्कि साजिशों पर सियासत करना चाहती है। पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने हमेशा कराची के साथ सौतेलियों वाला सलूक किया। कराची की आवाम पानी की बूंद बूंद को तरस गए। पीपल्स पार्टी बल्दियाती निज़ाम में भी कराची वालों के साथ हाथ कर गई। तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसन खावर ने कहा कि अगले इलेक्शन में पीपल्स पार्टी मजीद सुकड़ कर लाड़काना तक महदूद हो जाएगी। 1100 अरब के पैकेज से पीटीआई हुकूमत कराची की तकदीर बदल रही है। ग्रीन लाइन बस रैपिड ट्रांजिट सिस्टम मंसूबा वज़ीर आज़म इमरान खान का कराची के आवाम के लिए बड़ा तोहफा है। मजीद खबरें बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे, लेकिन एक शॉर्ट ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। अब आपको बताएं कि वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बराए यूथ अफेयर्स उस्मान डार का कहना है कि कामयाब जवान प्रोग्राम को सियासी बुनियाद पर नहीं चलाएंगे। कामयाब जवान प्रोग्राम की तकरीब से खिताब करते हुए मुआविन ख़ुसूसी बराए यूथ अफेयर्स उस्मान डार ने कहा कि कामयाब जवान स्पोर्ट्स प्रोग्राम में नौजवान को प्लेटफॉर्म दे रहे हैं। उस्मान डार ने कहा कि 10,000 से ज़्यादा स्कॉलरशिप दी हैं, जबकि जामिया पेशावर में ग्रीन ग्लब्स बनने जा रहे हैं। उन्होंने मजीद कहा कि कामयाब जवान प्रोग्राम हर नौजवान की कामयाबी की सीढ़ी है। कराची में पाक बहरिया की मश्क सीस पार्क 2022 की इफ्तिताही तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें मश्क के मकासद और हिकमत अमली पर ब्रीफिंग दी गई। चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एडमिरल मोहम्मद अमजद खान न्याजी पाक बहरिया की मश्क सीस पार्क 2022 की इफ्तिताही तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक मश्क सीस पार्क के इनेकाद का मकसद पाक बहरिया की जंगी तैयारी और मनसूबाबंदी की अमली जामा पहनाना है। मश्क सीस पार्क 2022 में बहरी असासों के अलावा बहरी और फ़ज़ाई अफवाज के एहलकार और असासे भी शरीक हैं। इफ्तिताही तकरीब में वज़ारत दिफा, दाखिला, बहरी अमूर और नेशनल सिक्योरिटी डिवीज़न के नुमाइंदगान भी शरीक थे। मश्क में सीस पार्क 2022 महफूज मैरीटाइम माहौल के लिए पाक बहरिया के अज़म के मजहर है।
اب آپ کو بتائیں کہ پاکستان میں بیرون ممالک سے لوگ نوکریاں کرنے تو نہ آ سکے مگر بھیکاری آ گئے۔ رشین نوجوان 2 وقت کے کھانے کے لیے لوگوں سے پیسوں کی بھیک مانگنے لگا۔ دیکھیے یہ رپورٹ۔ دنیا کو امداد دینے والے ممالک کے اپنے لوگ پاکستان میں کوڑی کوڑی کے محتاج ہو گئے۔ بورخیس نامی رشین نوجوان لاہور کی سڑکوں پر بھیک مانگنے لگا۔ ہاتھوں میں پلے کارڈ تھامے رشین نوجوان کے پاس 2 وقت کھانا کھانے کے بھی پیسے نہیں۔ پلے کارڈ پر پاکستانی عوام سے اپیل کرتے رشین نوجوان نے لکھا ہے کہ میں بغیر پیسوں کے سفر کر رہا ہوں، میری مدد کیجیے۔ تعجب کی بات ہے کہ ایسے ترقی یافتہ ممالک جن کی سرمایہ کاری کسی بھی ترقی پذیر ملک کے لیے اہمیت رکھتی ہے، ایسے ترقی یافتہ ممالک کے باشندے پاکستان میں لوگوں سے بھیک مانگنے پہ مجبور ہیں۔ ناظرین، صوبائی وزیر انسانی حقوق اعجاز عالم سے فوکل پرسن پنجاب فیصل کھوکھر نے ملاقات کی۔ اعجاز عالم نے 9 فروری کو کامیاب سوشل میڈیا کانفرنس پر مبارکباد دی۔ اس موقع پر اعجاز عالم نے فیصل کھوکھر کو پنجاب میں سوشل میڈیا کی بہترین ٹیم بنانے پر مبارکباد دی اور سوشل میڈیا ٹیم کے تمام ممبرز کی بہترین کارکردگی کو سراہا۔ صوبائی وزیر انسانی حقوق نے کہا کہ سوشل میڈیا کے کارکنان حکومت کا موقف عوام تک پہنچانے میں کردار ادا کر رہے ہیں۔ فیصل کھوکھر نے سوشل میڈیا کارکنان کی تمام مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ اس موقع پر غزالہ رفیق، اسامہ علی، صابر شاہ اور حسن خان بھی ہمراہ تھے۔ رفا انٹرنیشنل کالج ہربنسپورہ کیمپس کے زیر اہتمام 2 روزہ سالانہ سپورٹس گالا ریلوے اسٹیڈیم گڑی شاہو میں انعقاد کیا گیا، جس میں مہمان خصوصی پروفیسر ڈاکٹر مرزا حبیب علی، چیئرمین لاہور بورڈ، اور پروفیسر زاہد میاں محترم سعد چودھری پروجیکٹ مینیجر رفا انٹرنیشنل کالج نے شرکت کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں لاہور سے محمد نوید ملک کی رپورٹ میں۔ کیا آپ ہر سال اسی طرح ہی سپورٹس گالا آرگنائز کرواتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رفا انٹرنیشنل کالج ہربنسپورہ نے سالانہ سپورٹس گالا کا انعقاد کیا، جو کہ کل سے سٹارٹ ہے۔ 2 دن کا مشتمل تھا۔ یہ گرلز کا جو ہے یہ ان سائڈ دا کالج ہوا، اور آج جو ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں ریلوے اسٹیڈیم گڑی چاہو میں یہ اس کا میچز ہو رہے ہیں بچوں کے، اور بچوں کے لیے ذہنی نشو و نما کے لیے ایک تندرست ایکٹیویٹیز جو ہیں اس طرح کی ہیلتھی یہ میں کہتی ہوں کہ جو ہمارا رفا انٹرنیشنل کالج ہے، اس میں اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہونی چاہیے، کیونکہ جو بچے ہیں وہ پڑھ کے تھک جاتے ہیں، اور رفا انٹرنیشنل کالج یہ واحد ایسا کالج ہے جو ہر مہینے ہماری ایک ایکٹیویٹی کرواتا ہے تاکہ ہم پڑھ کے تھک نہ جائیں۔ اور میں نے اسپون ریس میں حصہ لیا تھا اور میں فرسٹ آئی ہوں اس میں۔ اس کے بعد ہم نے کرکٹ میں ہم لوگوں نے لے لیا تھا، اس میں ہم لوگ جیتے ہیں، اور باقی بھی اس طرح کی گیمز ہیں جن میں ہم لوگ جیتے ہیں۔ اور رفا انٹرنیشنل کالج جو ہے، میں یہاں پہ پڑھتی ہوں اور میں الحمدللہ بہت خوش ہوں کہ میں نے رفا انٹرنیشنل کالج میں ایڈمیشن لیا۔ انتظامیہ کے حوالے سے کیا پیغام؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو مینجمنٹ ہماری الحمدللہ بہت اچھی ہے۔ کہیں بھی کالجز میں، یونیورسٹیز میں اتنی اچھی مینجمنٹ دیکھنے کو نہیں ملتی۔ آپ ابھی بھی دیکھ لیں، آپ کیمرہ گھما لیں، اتنی اچھی مینجمنٹ، بچے کس طرح بیٹھے ہوئے ڈسپلن، گرلز بوائز۔ اور اس کے بعد مینجمنٹ کے بعد ہم دیکھتے ہیں جی یہ جو کروا رہے ہیں ہمارے لیے اسپورٹس جو انہوں نے ارینج کرایا ہے۔ کئی کالجز اور یونیورسٹیز نہیں کراتے، لیکن بچوں کے اوپر برڈن ہے صرف پڑھائی، تو اس سے ہٹ کے بھی کچھ ہونا چاہیے، اور وہ الحمدللہ یہ کرا رہے ہیں۔ ایک تو فزیکلی فٹنس کے لیے، اس کے بعد بچوں کی انٹرٹینمنٹ کے لیے بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو بچے برڈن سے آؤٹ ہو کے۔ تو رپورٹ آپ نے جانی۔ اب آپ کو بتائیں کہ غیر قانونی رہائشی اسکیموں کے خلاف LDA کا گرینڈ آپریشن۔ DG LDA احمد عزیز تارڑ کی ہدایت پر 9 غیر قانونی رہائشی اسکیموں کے خلاف بڑی کارروائی کی گئی۔ احمد عزیز تارڑ کا کہنا تھا کہ لاہور کی حدود میں غیر قانونی رہائشی اسکیمز کے خلاف بلا تفریق آپریشن جاری رہے گا۔ اسی حوالے سے مزید جانیں گے۔ بیورو چیف لاہور چودھری شہباز آرائی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی چودھری شہباز، بتائیے گا اس ڈیٹیلز کیا ہیں آپ کے پاس؟ جی، آج DG LDA اور وائس چیئرمین LDA کی ہدایت پر غیر قانونی رہائشی اسکیموں کے خلاف گرینڈ آپریشن کیا گیا۔ آپریشن کے خلاف ڈائریکٹر اسٹیٹ مینجمنٹ پرائیویٹ ہاؤسنگ اسکیم کی نگرانی میں BRB کے علاقے میں کیا گیا۔ عملے میں گرینڈ آپریشن کرتے ہوئے 9 غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیموں کو مسمار کر دیا۔ آپریشن اعتماد سٹی، نیو کنال سٹی، سبان گارڈن، غوث گارڈن، گرین لینڈ، ڈریمز گارڈن، سعید ہاؤسنگ اسکیم، الباری سٹی اور محبوب گارڈن پہ کیا گیا۔ آپریشن کے دوران غیر قانونی اسکیموں کی سڑکیں، گیٹ، 4 دیواریاں اور سیوریج سسٹم کو مکمل مسمار کر دیا گیا۔
जबकि साथ साथ इन गैर कानूनी रिहायशी स्कीमों के दफातर भी सरबमोर कर दिए गए। डीजी एलडीए अहमद अजीज तालर का कहना था कि एलडीए की हदूद में गैर कानूनी रिहायशी स्कीमों के खिलाफ बिला तफरीक ऑपरेशन किया जाएगा। हर किस्म की गैर कानूनी इमारतों और रिहायशी स्कीमों के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाइयां की जाएंगी। ऑपरेशन के मौके पर पुलिस की भारी नफरी भी साथ मौजूद थी। जी चौधरी शिबाज, आप हमें आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। दी ट्रस्ट स्कूल ग्रीन टाउन कैंपस में सियाहत के फरोग के हवाले से आगाही प्रोग्राम का इनेकाद किया गया, जिसमें चेयरमैन टूरिज्म बोर्ड ऑफ डायरेक्टर डॉक्टर सुहेल जफर चीमा ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। मजीद तफसीलात कामरान अली की रिपोर्ट में। दी ट्रस्ट स्कूल ग्रीन टाउन कैंपस में टूरिज्म पर आगाही के हवाले से प्रोग्राम का इनेकाद किया गया, जिसमें तलबा व तालिबात की कसीर तादाद ने शिरकत की। तकरीब के मेहमान खुसूसी चेयरमैन टूरिज्म बोर्ड ऑफ डायरेक्टर डॉक्टर सुहेल जफर चीमा थे। तकरीब से खिताब करते हुए डॉक्टर सुहेल जफर चीमा का कहना था कि पाकिस्तान दुनिया का हसीन तरीन मुल्क है, जहां टूरिज्म के वाफर मौके मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो आगाही टूरिज्म पर दी है, इसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। हम समझते हैं दी ट्रस्ट स्कूल का इकदाम निहायत अहसन इकदाम है कि तालीम के साथ साथ बच्चों में टूरिज्म पर आगाही फराहम कर रहे हैं। इस मौके पर डिप्टी जनरल मैनेजर टूरिज्म ताहिर महमूद, एडिशनल जनरल सेक्रेटरी आसिम रजा, प्रिंसिपल दी ट्रस्ट स्कूल आसिम इसहाक, हेडमास्टर दी ट्रस्ट स्कूल कर्नल अब्दुल गफार, डिप्टी हेडमास्टर दी ट्रस्ट स्कूल सलमान मेहदी और तलबा की कसीर तादाद मौजूद थी। देखें, जब से हमारी गवर्नमेंट आई है वज़ीर अल्लाह साहब का क्योंकि बहुत फोकस है, उसके साथ साथ आपको पता है जो है वो प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो तो खुद एक टूरिस्ट रहे हैं और हमेशा उसको फ़रोग़ देने की बात करते हैं। और अल्लाह का शुक्र है कि चीज़ें बहुत बेहतर, कम अज़ कम टूरिज़म के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो चीज़ें बहुत बेहतर चल रही हैं। उसमें आप ये अभी हमने ये जो जहाँ पे आए हुए थे, ये ट्रस्ट स्कूल, यहाँ पे हमने अवेयरनेस प्रोग्राम शुरू किया है ताकि इस तरह के वाक़यात जिसमें इर्रिस्पॉन्सिबल टूरिज़म की वजह से लोगों की जानें जाती हैं, और इसके अलावा कैसे हमने सफाई रखनी है, कैसे हमने मुल्क को ग्रीन एंड क्लीन रखना है, इसके ऊपर हमने यहाँ पे आए हुए हैं। और हमारी कोशिश है कि हर स्कूल, हर यूनिवर्सिटी, हर कॉलेज जो है वहाँ तक हम पैगाम पहुँचाएँ, और वो आगे फिर वही बच्चे हमारे जो हैं वो एक ट्रेन द ट्रेनर का कॉन्सेप्ट है कि जिसमें वही बच्चे जो है उनको हम अवेयरनेस दे। वज़ीर औकाफ पंजाब पीर सैयद सईदुल हसन से तर्जुमान बरतानवी हाई कमीशन की मुलाकात। तर्जुमान बरतानवी हाई कमीशन ने दाता दरबार पर हाजिरी दी और मिज़ार पर चादर पोशी की। इस मौके पर सेक्रेटरी औकाफ जवाद अकरम भी मौजूद थे। आपको बता रहे हैं कि वज़ीर औकाफ पंजाब पीर सैयद सईदुल हसन से बरतानवी हाई कमीशन की मुलाकात हुई। बरतानवी हाई कमीशन ने दाता दरबार पर हाजिरी दी और मज़ार पर चादर पोशी की। इस मौके पर सेक्रेटरी औकाफ जवाद अकरम भी उनके हमरा मौजूद थे। वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी ने दुबई एक्सपो 2020 में पाकिस्तानी पवेलियन का दौरा किया। मुत्तहिदा अरब अमारात में पाकिस्तान के सफ़ीर अफजल महमूद, कौंसल जनरल हसन अफजल खान और डायरेक्टर पवेलियन रिजवान तारिक ने वज़ीर ख़ारजा का खैर मकदम किया। वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी ने दुबई में पाकिस्तानी कम्यूनिटी से खिताब करते हुए कहा कि यहाँ आने का मकसद एक्सपो 2020 का विजिट करना था। शाह महमूद कुरैशी ने मुत्तहिदा अरब अमारात में मुकीम पाकिस्तानी कम्यूनिटी से मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार भी किया। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि हुकूमत पाकिस्तान पहली दफ़ा इत्तफ़ाक़ राय से एक सिक्योरिटी पॉलिसी का मुसव्विदा सामने लाई है। इस सिक्योरिटी पॉलिसी का महवर मुआशी इस्तेहकाम है। इसमें पाकिस्तान का आबी तहफ़्फ़ुज़ और फूड सिक्योरिटी भी शामिल हैं। उनका कहना था कि हमने सुफरा की कारकर्दगी को जांचने के पैमानों में इसे शामिल कर दिया है। इस मकसद के लिए हमारी ओवरसीज़ कम्यूनिटी को हमारे साथ कंधे से कंधा मिलाना होगा। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि वज़ीर आज़म का विजन है कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों का भरपूर ख्याल रखा जाए। वज़ीर ख़ारजा ने मुश्किलात के बावजूद रिकॉर्ड तरसीलात ज़र पाकिस्तान भिजवाने पर पाकिस्तानी कम्यूनिटियों को खिराज तहसीन पेश किया। मखदूम शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि कौंसलर सर्विसेज को बेहतर बनाने के लिए बहुत से इकदामात उठाए हैं।
पावर ऑफ अटॉर्नी की तस्दीक को डिजिटलाइज कर दिया गया है। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को पाकिस्तान में वोट का हक दिला रहे हैं। वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान का कहना था कि आज पाकिस्तानी बरतानिया और अमरीका की पार्लिमान में जगह बना रहे हैं। हमने बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी कम्युनिटी में कारहाय नुमाए सर अंजाम देने वालों के लिए FM ऑनर्स लिस्ट का इजरा किया है। उन्होंने मजीद कहा कि आज हमारी मईशत 5.37% ग्रोथ के साथ आगे बढ़ रही है। अल्लाह ताला ने हमें बेपनाह वसाइल से नवाजा है, हमें दुरुस्त समत दरकार है। बुलेटिन में यहां वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। अब आपको बताएं कि EMEDHA में इदारा कौमी बचत की नई कर दिया गया। इफ्तिताही तकरीब में सदर बैंक ऑफ पंजाब जफर मसूद और DG नेशनल सेविंग हामिद रजा ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। मज़ीद तफसीलात जानेंगे सलमान शाह की रिपोर्ट में। EMEDHA सेक्टर 12 में कौमी बचत की नई ब्रांच के इफ्तिताह के मौके पर तकरीब का इनेकाद किया गया। इफ्तिताही तकरीब के मेहमान खुसूसी सदर बैंक ऑफ पंजाब जफर मसूद और DG नेशनल सेविंग हामिद रजा थे। तकरीब में डायरेक्टर लाहौर रीजन नेशनल सेविंग नदीम इकबाल, लीगल एडवाइजर नेशनल सेविंग साजिद महमूद, असिस्टेंट डायरेक्टर जमील अहमद और असिस्टेंट डायरेक्टर एडमन इमरान के अलावा इदारा कौमी बचत और पंजाब बैंक के दीगर अफसरान ने शिरकत की। DG नेशनल सेविंग हामिद रजा का कोहिनूर न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहना था, हमने 40,000 और 25,000 का एक प्रीमियम प्राइस बॉन्ड तो हम ऑलरेडी इशू कर चुके हैं। उसके अलावा उसी प्रीमियम प्राइस बॉन्ड का 1 लाख की डिनोमिनेशन भी हम इशू करने जा रहे हैं। उससे हटकर हमारे पास लोगों की बहुत ज़्यादा डिमांड है जो कि सिर्फ जो हमारे पुराने जो प्राइस बॉन्ड थे जो हमने डिसकंटिन्यू किए हैं उसी तरह की एक प्रोडक्ट की डिमांड कर रहे हैं। तो अब अनकरीब हम स्टेट बैंक और CDNS मिलकर वो हम नए प्राइस बॉन्ड की एक सीरीज़ ला रहे हैं जो कि डिजिटल प्राइस बॉन्ड्स होंगे और वो लोग किसी भी बैंक से खरीद। नाजरीन, फैक्ट्री एरिया के इलाके में 3 डाकुओं के घर में घुसकर लूटमार। दौरान वारदात अहले खाना की मज़ाहमत पर डाकुओं की फायरिंग से साथी जख्मी हो गया। फैक्ट्री एरिया पुलिस ने कार्रवाई करते हुए डाकू को जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया है। इसी बारे में मजीद जानेंगे। हमारे साथ मौजूद है चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिर। वसीम साबिर, बताइएगा क्या मामला पेश आया? देखिए, ये फैक्ट्री एरिया का इलाका था जहां पर 3 डाकू मुसल्लह होकर जो है वो एक घर के अंदर दाखिल हुए और घर के अंदर जो है वो उन्होंने लूट मार शुरू की। तो घर का जो मालिक था उसने मज़ाहमत की, तो मज़ाहमत के दौरान डाकुओं ने जो है वो शहरी को जो है वो फायरिंग करके जख्मी कर दिया, जिसको 1112 की मदद से जो है वो फौरी अस्पताल मुंतकिल किया गया। इसी दौरान जो है वो एक शहरी ने 15 पर कॉल की। मैं समझता हूँ कि SHO फैक्ट्री एरिया जो है असद जो है वो उसने बड़ी बहादुरी का मुजाहिरा किया, अपनी टीम के हम वहां पर पहुंचा। पुलिस और डाकुओं के दरमियान फायरिंग भी हुई, लेकिन उसके जो 2 साथी थे बकाया जो है वो डाकू के, जिस तरह से 3 साथी मैंने बताया कि 2 डाकुओं ने जो है वो पुलिस पार्टी को देखकर फायरिंग शुरू की और फायरिंग के दौरान अपने ही साथी को जो है वो फायरिंग करके जख्मी कर दिया, जिसको जो सहाल जो है वो छोड़कर फरार हो गए थे। जिसको डाकू को जो है वो SHO फैक्ट्री एरिया ने जो है वो अपनी टीम के हमरा गिरफ्तार कर लिया। आमर उर्फ आमरी इसका नाम है और ये जिला कसूर का रिहायशी है और बहुत सारे ऐसे मुकदमात में जो है ये इश्तिहारी भी था। 392, 395 के मुकदमात इस पर दर्ज थे और 302 का भी मुकदमा दर्ज था। ये ज्यादातर लोगों के साथ वारदात करते हुए उसको फायरिंग करके जख्मी करता था। 394 का मुकदमा भी जो है उसके खिलाफ निकला है। ताहाल जो है वो मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया है, तो मुकामी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है, जिसकी ट्रीटमेंट जारी है और उसे तफ्तीश भी की जा रही है। जो फरार 2 मुलजिम जिन्होंने अपने ही साथी को फायरिंग करके जख्मी किया, उसकी तलाश में भी जो है वो पुलिस जगह जगह छापे मारी। तमाम कार्रवाई जो है वो SP कैंप ईसा सुखेरा के कहने पर की गई है और मुलजिम को फौरी तौर पर जो है वो अस्पताल मुंतकिल किया गया और मरहम पट्टी करवाई गई। ताहाल अभी तफ्तीश जारी है। बकाया 2 मुलजमान की तलाश में जो है वो पुलिस जगह जगह छापे मार रही है। जी वसीम साबिर, आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया।
انجمن فلاح عامہ ٹاؤنشپ کے زیر تمام عظما عامر بٹ کی قیادت میں مہنگائی کے خلاف احتجاج کیا گیا، جس میں عوام نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ ٹاؤنشپ میں کمر توڑ مہنگائی اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ہوشربا اضافے کے خلاف احتجاج کیا گیا۔ احتجاجی مظاہرے میں منور حسین نقوی، سید شاہ نواز، حافظ سید الرحمان، محمد قاسم، رانا محمد عامر، قاضی صادق راشد، محمد راشد، ارشد بھائی، محمد عارف، سید جٹ، خلیل کشمیری، مرزا مجید، محمد عارف، شیخ فرید، اظہر امین، طلال زاہد اور مرزا خالد اور کثیر تعداد میں علاقہ مکینوں نے شرکت کی۔ ناظرین، برازیل میں بارش اور سیلاب سے تباہ کاریاں جاری، ہلاکتوں کی تعداد 104 تک پہنچ گئی۔ پہاڑی علاقوں میں ہونے والے طوفانی بارش نے ہر طرف تباہی مچا دی ہے، جس سے درجنوں مکانات تباہ ہو گئے اور گاڑیاں سمیت راستے میں آنے والی ہر چیز پانی کے تیز بہاؤ میں بہہ گئی ہیں۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق برازیل کی ریاست ریو ڈی جیزرو میں سیلاب اور لینڈ سلائیڈنگ کے باعث 104 افراد مر چکے ہیں، 35 افراد اب بھی لاپتہ ہیں، جبکہ پھنسے ہوئے لوگوں کو نکالنے کے لیے ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ سیلابی ریلے کے باعث 54 مکانات تباہ ہو گئے، جبکہ حالیہ بارشوں سے 1932 کا ریکارڈ ٹوٹ چکا ہے۔ مقامی انتظامیہ نے ہلاکتوں کے بعد شہر میں 3 دن سوگ کا اعلان کر دیا۔ پی ایس ایل 7 کی سنسنی خیز مقابلے میں تاحال پہنچنے والے میچ کے آخری اوور میں کوچ وسیم اکرم کے کپتان بابر اعظم سے مکالمے کو اتنا منفی رنگ دیا گیا ہے کہ لیجنڈری وسیم اکرم کو وضاحت دینا پڑ گئی۔ وسیم اکرم نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر پیغام جاری کرتے ہوئے لکھا کہ وہ تو کپتان سے پوچھ رہے تھے کہ بالر یارکر اور سلو ون ورائٹی کیوں نہیں کر رہے۔ ساتھ ہی بابر اعظم کی تعریف بھی کر دی، کہا بابر اعظم ایک شاندار لڑکا ہے، اس نے جیت کے لیے پوری کوشش کی۔ ناظرین، بھارتی کرکٹر یوسف پٹھان نے حجاب کی حمایت کر دی۔ بھارتی ریاست کرناٹک میں حجاب پر پابندی کے دوران بھارتی کرکٹر یوسف پٹھان نے حجاب پہننے والی مسلمان خاتون کی حمایت میں برقعے میں ملبوس اپنی اہلیہ کے ساتھ ایک تصویر سوشل میڈیا پر پوسٹ کی ہے۔ یوسف پٹھان کے برقع پوش اہلیہ کے ساتھ تصویر کو بھارت میں مسلمانوں نے سراہا ہے۔ قومی کرکٹ ٹیم کے سابق آل راؤنڈر محمد حفیظ نے سابق فاسٹ بولر شعیب اختر کے سٹائل کی تعریف کر دی۔ مائکرو بولنگ سافٹ ویئر ٹویٹر پر شعیب اختر نے اپنے ایک ماضی کے تصویر سوشل میڈیا پر شیئر کرتے ہوئے مداحوں سے پوچھا کہ بتائیں یہ تصویر کس سن میں لی گئی تھی۔ شعیب اختر کے پوچھنے پر کئی صارفین نے اپنے حساب سے اندازہ لگاتے ہوئے جواب دیا، تاہم اس سب میں محمد حفیظ پیچھے نہ رہے۔ محمد حفیظ نے شعیب اختر کا ٹویٹ اپنے اکاؤنٹ پر شیئر کرتے ہوئے لکھا کہ سال جو بھی ہو لیکن بھائی کا سویگ ہے۔ ٹویٹر پر شیئر کی گئی تصویر میں شعیب اختر دبنگ سٹائل میں صوفے پر بیٹھے کافی پر بااعتماد نظر آئے۔ شعیب اختر کے ٹویٹ پر صارفین کی جانب سے تبصروں کی سلسلہ جاری رہا۔ بیجنگ سرمائی اولمپکس کے ویمنز آئس ہاکی کے 2 روایتی حریف کینیڈا اور امریکہ کے مابین گولڈ میڈل کی جنگ کینیڈا نے جیت لی ہے۔ کینیڈا نے امریکہ کو 3-2 سے شکست دے کر ونٹر اولمپکس میں 5ویں بار گولڈ میڈل کا تمغہ حاصل کیا۔ آئس ہاکی کے فائنل مرحلے میں امریکہ نے لگاتار 2 گول کر کے میچ میں دلچسپی قائم کر دی، مگر کینیڈا نے ازسر 9 اپنی دفاع کو مضبوط کرتے ہوئے امریکہ کے حملے کو پسپا کرتے ہوئے توجہ دی۔ فائنل وقت کی سیٹی بجتے ہی کینیڈا کی ٹیم نے سکھ کا سان لیا اور پھر نہایت جوش و خروش کے ساتھ اپنی جیت کا جشن منایا۔ فائنل میچ میں 2 گول کرنے والی کینیڈین آئس ہاکی کے کپتان میری فلپ نے کہا ہے کہ سب ایک خواب سا لگ رہا ہے۔
پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کی معروف اداکارہ ہبہ بخاری کے نئے فوٹو شوٹ کی تصاویر منظر عام پر آ گئی ہیں۔ ان کی تصاویر اداکارہ ہبہ بخاری کا نیا انداز دیکھ کر مداح خوشگوار حیرت میں مبتلا ہو گئے۔ سوشل میڈیا صارفین سمیت اداکارہ کے مداحوں نے ہبہ بخاری کے نئے شوٹ کے لیے اپنی پسندیدگی کا اظہار کیا ہے۔ اب آپ کو بتائیں کہ پاکستان سپر لیگ کے سنسنی خیز مقابلے جاری ہیں۔ اسلام آباد یونائیٹڈ اور پشاور زلمی مد مقابل ہیں۔ شائقین کرکٹ اپنی اپنی ٹیموں کو سپورٹ کرنے قذافی اسٹیڈیم میں موجود ہیں۔ اسی بارے میں مزید جانیں گے، ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں ہمارے نمائندے نوید ملک۔ نوید ملک، بتائیے گا شائقین کرکٹ کا کیا جوش نظر آ رہا ہے؟ نوید ملک، آپ ہمیں سن پا رہے ہیں؟ اور میں پشاور زلمی اور اسلام آباد یونائیٹڈ کے کانٹے دار جو ٹاکرا ہے وہ جاری ہے۔ وہاب ریاض نے پہلے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کرنے کا فیصلہ کیا تھا اور پہلے واپسی محمد یاسر نے 32 بال سے 70 رن دے کے ایک اننگز کھیلی ہے۔ اگر بات کروں اسلام آباد سے 5 تبدیلیاں کی تھی، دانش عزیز، ظاہر عزیز، مرچنٹ، ڈی لینگ، مبشر خان، محمد موسیٰ کو شامل کیا گیا۔ اسلام آباد اور پشاور زلمی کے 8 پوائنٹ ہے۔ رن ریٹ کی بنا پر جو اسلام آباد پشاور نمبر پر اگر شائقین کی بات کی جائے تو این سی او سی کی جانب سے 100% آنے کی دعوت دی، جس کی وجہ سے پورے جو اسٹیڈیم میں جو شائقین شائقین خصوصی طور پہ یہاں پہ اگر بات کریں کل کی تو کل ڈبل افیکٹ ہوگا، جس میں پہلا میچ کوٹا کا مقابلہ ملتان سلطان اور دوسرا میچ کراچی کا مقابلہ لاہور قلندر کے خلاف کھیلا جائے گا۔ جی اچھا نوید ملک، یہ بھی بتائیے گا کہ کون سی ٹیم زیادہ بھاری لگ رہی ہے، کون سی ٹیم جیتنے کے قریب ہے؟ اگر بات کریں تو ٹیبل پوائنٹ میں تقریباً 18 پوائنٹ سے نمبر 1 پہ ہے اور دوسرے نمبر لاہور قلندر ہے، جو لاہور قلندر ہر دفعہ ہی جو پی ایس ایل میں فیوریٹ ہوتی ہے۔ اگر بات کی جائے تو لاہور کو ہی سپورٹ کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ جی نوید ملک، آپ اس ٹائم اسٹیڈیم میں موجود ہیں، تو شائقین کرکٹ کا کیا جوش دکھائی دے رہا ہے اور کیا کہتے ہیں شائقین کرکٹ؟ جی بالکل، میں اس ٹائم اسٹیڈیم میں موجود ہوں۔ اگر بات کریں کرکٹ کی تو پورا جو قذافی اسٹیڈیم ہے کچا خچ جو شائقین کرکٹ سے بھرا ہوا ہے، ہر طرف سے چوکے چکموں کی جیسے کہ پلیئر لگاتے چوکے چکے، تو شائقین سے اور بہت زیادہ نعروں سے اور یہاں پہ ان کے لوگوں کو گرمانے کے لیے جو لگے اور اس کے جس پہ شائقین کرکٹ میں کافی جوش و خروش پایا جاتا ہے دکھائی دے رہا ہے۔ جی نوید ملک، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز۔